मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मैंने बयान किया वो डब्बे और भैंस के दूध में, नीचे बाज लोगों ने कमेंट्स किया हुआ है इसको क्या पता, डॉक्टर बना हुआ है, भैंस के दूध में इतने जरासीम होते हैं और इनको क्या पता है। एक्चुअली ये टोपी ड्रामे छोड़ दो, नेचर के खिलाफ कभी भी इतनी हर चीज के लिए वो बहुत ज्यादा तहकीक की बात चीजें 2 और 2 4 की तरह होती हैं। मैंने कहा था ना ताजा दूध पियो, निकालो और पी जाओ, उसने कहा इसको पता ही नहीं है डॉक्टर बना हुआ है, ताजा दूध पिएंगे वो तो एक्चुअली जरासीम और ये और टोपी ड्रामे। ताजा दूध में जरासीम जब होंगे जब थोड़ी देर उसको रख लें, फिर जर्म्स पैदा होंगे। और अगर कोई डॉक्टर कहता है ना इधर दूध निकाल के फौरन पीना नुकसानदेह, वो डॉक्टर गलत कह रहा है। समझते हो, पैगंबरों ने पिया भाई, ऐसे ही हमारे नबी इसी तरह दूध पीते थे, बकरी का दूध निकाला और फौरन पी गए। पैगंबर गलत का कभी कोई ऐसा काम नहीं करते जो सेहत के लिए नुकसानदेह हो। तमाम पैगंबरों ने ऐसे ही दूध पिया है। हलब शाता, हाँ जब ये दुकान पे आ गया तो पता नहीं कितने टाइम के बाद गवालों के पास आया भैंस से निकल के। जो भैंस ने दिया था वो सच्ची मुच्ची का था, अब जो गवाला दे रहा है उसमें गवाले के अपने भी कुछ चीजें, उसने मक्खियां, मेंढक, गोबर, बहुत सारी चीजें उसमें शामिल हो चुकी हैं, पसीना और पता नहीं क्या क्या होगा, अल्लाह ही जाने। इसी वजह से उसको छान लेना चाहिए ताकि उसमें से लाल बेग और मेंढक निकल जाए। आप कह रहे हो मक्खियां होती हैं, मक्खियां तो बहुत छोटी चीज है भाई, मक्खियां तो बहुत छोटी चीज है। जब काफी टाइम गुजर गया तो उसको बॉयल भी करना चाहिए। अब उसको बॉयल करें क्योंकि अब ये उस कंडीशन में नहीं है, अब तो इसमें पता नहीं क्या क्या शामिल हो गया, तो उसको छाने भी और क्या करें। लेकिन फिर भी ये बॉयल, ये जो इतनी टाइम गुजरने के बाद जब आप बॉयल करके पिएंगे, ये डब्बे से फिर भी लाख दर्जा बेहतर है। ये डब्बे से फिर भी लाख दर्जा बेहतर है। इस पे आप कहेंगे मुफ्ती साहब आपकी क्या तहकीक है, आप कोई डॉक्टर है? आप पी के देख लो। ये भैंस का दूध जो गवाले दे रहे हैं ना, जिसमें मेंढक भी नहा चुके हैं, गुस्ले जनाबत कर चुके हैं मेंढक उसमें, और पता नहीं क्या क्या है, इसको जब इसको बॉयल करना जरूरी है क्योंकि ये कुदरत का दिया हुआ नहीं है, इसमें अपने भी तसर्रुफात हैं इनके। तो इसको जब आप बॉयल करोगे तो फिर भी ये उस डब्बे से बहरहाल बेहतर है। इसकी क्या दलील है? इसकी दलील है पी के देखो, मजा ना आए पैसे वापस। आप डब्बे का भी पिए, ये पिए, आपके चेहरा सुर्ख होना शुरू हो जाएगा थोड़े दिनों में। ये जो गवाले वाला है, समझते हो, क्योंकि ये इसको उस प्रोसेस से नहीं गुजारा गया जो कंपनी आमतौर पे दूध को उस प्रोसेस से, भाई दूध को सेव करने के लिए उसमें केमिकल मिलाए जाते हैं। डब्बे का दूध तो बहुत अरसे सेव रहता है, ठीक है, जरासीम उसमें नहीं है, लेकिन खाली जरासीम ही दुनिया का सबसे बड़ा मसला नहीं है। वो एक मैं कहता था ना, एक आदमी बाइक लेने आता है, एक आदमी ने नई बाइक खरीदी, महल्ले वाले हर थोड़ी देर में यार बाइक दे दो मैं पेट्रोल डाल लूंगा। अब वो मना कैसे करता कि भाई पेट्रोल भी डाल रहा है। हर थोड़ी देर में बाइक की ऐसी की तैसी कर दी लोगों ने, चला के पेट्रोल डाल के। एक दिन कोई बंदा आया कि जी बाइक चाहिए, पेट्रोल डाल दूंगा। वो खाली डब्बा लेकर आया, इसमें पेट्रोल डाल के चला गया, इसमें पेट्रोल डाल के चला। ये क्या? उसने कहा सिर्फ पेट्रोल नहीं चाहिए होता, बाइक की और भी चीजें घिसती हैं। तो कंपनियों ने जो है ना अपने डब्बे के दूध को मार्केट में चलाने के लिए जरासीम को हवा बना के पेश किया। देखो उसमें जरासीम होते हैं, इसमें जरासीम नहीं होते। वाकई नहीं होते डब्बे के दूध में जरासीम, लेकिन वो जिस प्रोसेस से गुजरा है, उस प्रोसेस की, जितने प्रोसेस से वो गुजर चुका है, उसकी वजह से उसकी वो वाट लग चुकी होती है जो भैंस के दूध की गवाले ने वाट नहीं, गवाले ने सिर्फ मेंढक को डुबकियां दिलवाई होती हैं उसमें, समझ रहे हो? तो उसमें इतने सारे वो प्रोसेस, देखो तजर्बे से बड़ी कोई चीज होती है। डॉक्टर भी तजर्बे पर ईमान रखते हैं ना, हकीम लोग भी। आप किसी डॉक्टर को बताओ ये दवा खाने से मुझे फायदा हुआ है, डॉक्टर कहेगा सारी तहकीक गई एक तरफ, जब तुझे फायदा हो रहा है तो खा ले। भाई डॉक्टर अगर कहे भाई ये खाएं ये ना खाएं, आप कहें डॉक्टर साहब इससे फायदा हुआ है इससे नहीं हुआ, तो कह रहे ठीक है रिसर्च तो ये बताती है कि ये अच्छी है, लेकिन अगर तुझे इससे हो रहा है तो फिर यही अच्छा है। तजर्बे से बड़ी कोई दलील बोलो नहीं होती। तो आप तजर्बा करके देख लो,
یہ والا دودھ اپنے بچوں کو پلاؤ, خود بھی پیو, آپ میں ریزسٹنٹ پاور بڑھے گی, آپ میں بیماریوں کے خلاف دفاع کی قوت بڑھے گی, آپ گوالے کی طرح مستنڈے ہو جاؤ گے معذرت کے ساتھ اگر کوئی گوالا بیٹھا ہوا ہے. گوالے دیکھیں کیسے ہوتے ہیں, ایسی پی پی کے نا, پیتے بھی اتنا نہیں ہے, صرف دودھ کی خوشبو میں سارا دن گھوم رہے ہوتے ہیں, وہ ادھر نکالا ادھر آیا, وہ خوشبو سے اتنا کچھ ہوتا ہے کہ وہ بھی تھوڑے دنوں میں کیسے گول مٹول ہو جاتے ہیں, ایسی پاور ہوتی ہے ان کی ہاتھ میں. تو ڈبا ڈبا ہوتا ہے, سمجھ رہے ہو؟ تو بچوں کو بھی یہ پلایا کرو, گائے کا بھینس کا دودھ تازہ پلاؤ, سب سے بہتر ہے. جب دودھ کو بوائل کرتے ہیں تو وہ قدرتی حالت پہ نہیں رہتا, اس میں ظاہر ہے وہ ملائی الگ ہو جاتی ہے, جو ایک قدرت نے کمبینیشن بنایا ہے, وہ تو گاڈ خدا کا تحفہ ہے نا انسانوں کے لیے. آپ جب اس میں چینجنگ کریں گے تو ظاہر ہے پھر وہ چیز نہیں رہے گی اس کے اندر. دودھ اتنی زبردست چیز ہے, اللہ نے بڑے اہتمام سے دودھ کی تعریف کی ہے قرآن مجید میں. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, تمہارے لیے ان جانوروں میں عبرت کا سامان ہے. نُسْقِيكُم مِّمَّا, ہم پلاتے ہیں. ہم دودھ کی نسبت اللہ کس کی طرف کر رہے ہیں؟ سب کچھ ہی اللہ دیتے ہیں, لیکن دودھ کو اللہ ایک تو اس اسقی بھی نہیں ہے, اسقی کا مطلب میں پلاتا ہوں, اور یہ بھی نہیں اللہ نے کہا گائے پلاتی ہے تمہیں, یا بھینس پلاتی ہے, بکری پلاتی ہے. نا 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 نا, ہندوؤں سے یہی تو گڑبڑ ہوئی ہے. ہندوؤں نے کہا گائے دودھ پلاتی ہے لہذا گائے کی عبادت کرو. اللہ نے کہا گائے نہیں پلاتی. کون پلاتا ہے؟ میں پلاتا ہوں, گائے کو میں نے بنایا. تو کیا شان سے اللہ نے دودھ کی تعریف کی ہے. اسقی نہیں کہا, اسقی کا معنی میں پلاتا ہوں, نہ نسقی ہم پلاتے ہیں. ہم جب کوئی بڑا آدمی دعوت کرتا ہے تو چھوٹی چیز کھلاتا ہے یا بڑی چیز کھلاتا ہے؟ ارے کسی سیٹھ نے آپ کی دعوت کی, بڑی پرتکلف, آپ کو بھائی سیٹھ صاحب ہے بھائی, یہ تو بہت بڑا آدمی ہے, اس کی دعوت میں جائیں گے تو کیا ہوگا. آپ گئے تو اس نے دال چاول لا کے رکھ دیا آپ کے سامنے. میں تو خوش ہوں گا کیونکہ میں تو دال چاول شوق سے کھاتا ہوں, لیکن ایک عام آدمی بولو خوش نہیں ہوگا. یار یہ ہم تو آئے تھے بکرے ہوں گے اور یہ کیا رکھ دیا اس نے. دوسری ایک پوائنٹ تو یہ ہوا کہ جب کوئی بڑا آدمی اکرام کے طور پر کچھ کھلاتا ہے تو چھوٹی چیز بولتے کیوں نہیں؟ دودھ پیتے تو بولتے نا. دودھ پیو گے تو بولو گے, ڈبہ نہیں بول سکتا. ہوتا ہے ڈبے میں بھی کچھ چیزیں لکھی ہوئی ہوتی ہیں اوپر نا, کہ وٹامن اے بی سی ڈی کچھ لکھا ہوا ہوتا ہے, تو ہوتا ہے, میں اس کا انکار نہیں کر رہا, لیکن وہ آلٹرنیٹ قدرتی, یہ بھی قدرتی ہی ہوتا ہے ڈبے کا. لیکن اکثر اس کو ایسے پروسیس سے, یا تو سعودی عرب کا ڈبہ ہو نا, وہاں تو گائے کا دودھ اسی طرح پیک کر کے پلا دیا, تو یہاں کے ڈبے سعودی عرب کے ڈبے نہیں ہیں. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے بالکل وہ نیچرل اس میں ہی پیکنگ کر لی جاتی ہے, کوئی کیمیکل نہیں ہوتا, وہ تو اوریجنل ہی ہے. تو اللہ کیا قرآن میں کہہ رہا ہے؟ اسقی نہیں کہ میں پلاتا ہوں, نسقی ہم پلاتے ہیں, یہ بتانے کے لیے کہ یہ پلانے والا بہت بڑا ہے اور تمہارے اکرام کر رہا ہے. یہ چھوٹا, یہ بہت بڑی ذات ہے, وہ تمہارے اکرام کر رہی ہے. نسقی ہم پلاتے ہیں. من بین فرثن ودمن, فرمایا سوکھا چارہ تم اس جانور کو کھلاتے ہو تو اس کے گوبر اور خون کے بیچ سے ہم تمہیں لبنن خالصن, ایسا دودھ اس کے تھنوں میں اتارتے ہیں, خالصن جس میں نہ گوبر کی بدبو, نہ گوبر کی رنگت, نہ خون کی بدبو, نہ خون کی رنگت. اللہ اس کے کلر کی بھی تعریفیں کر رہے ہیں اور اس کے ٹیسٹ کی بھی تعریفیں کر رہے ہیں, لیکن اللہ کا کلر بھی ہمیں پسند نہیں آ رہا اور اللہ نے جو ٹیسٹ پیدا کیا وہ بھی ہمیں پسند نہیں آ رہا. بچے کہتے ہیں ابو ہیک آ رہی ہے, بھینس کے دودھ سے کیا آ رہی ہے؟ بچوں کو دیسی گھی سے آج کل کیا آ رہی ہے؟ ہیک آ رہی ہے. تھو ایسے کر رہے ہوتے ہیں بچے. جو خوشبودار دودھ اور خوشبودار گھی ہے آج کل برگر فیملیوں کے بچوں کو اس سے کیا آ رہی ہے؟ یہ ہے آرٹیفیشل کا نقصان. سمجھتے ہو پاپڑ کھانے کا یہ کیا ہے؟ یہ نقصان ہے. جو پاپڑ کھائے گا دودھ نہیں پیے گا وہ. تو اللہ فرماتے ہیں من بین فرثن ودمن لبنن خالصن, لبن خالصن جس میں نہ گوبر کی بدبو, نہ خون کی بدبو, نہ گوبر کی رنگت, نہ خون کی رنگت. یہ تو اس کا کلر ہے اور مزہ کیسا ہے؟ سائغ للشاربین, پینے والوں کے حلق میں پھسلتا چلا جاتا ہے. ہمارے حضرت
جب اس آیت کی تلاوت کرتے تھے فرماتے ہیں اتنا مزہ آتا ہے کہ جیسے ایک گلاس دودھ تو پی لیا پھسلتا چلا جاتا. حضرت تو بہت خلاف تھے کہ چائے کے نا, تو وہ کہتے تھے اللہ نے اتنا اچھا دودھ پیدا کیا, پتی ڈال کے دودھ پتی بنا کے بیڑا ہی اس کا غرق کر دیا. تو یہاں بھی اللہ نے اپنی طرف نسبت کی ہے.